Welcome back to Expresso. आज जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ नहीं भी हो रहा, वो इंटरनेट की वजह से है. पूरी दुनिया रिलाई कर रही है, पूरी दुनिया के जितने भी ग्लोबल सिस्टम्स हैं, दे रिलाइंग इन इंटरनेट. और ये कोई अफसानवी बात है भी नहीं, ये एक हकीकत है. आज की जदीद टेक्नोलॉजी ने इस हकीकत को हमारे सामने रख दिया है कि अब दुनिया में कहीं भी किसी किस्म की एक्सेस, चाहे वो किसी चीज़ के लिए हो, किसी किस्म की कमोडिटी के लिए हो, मुश्किल नहीं रही है. और ये सब कुछ इंटरनेट ने किया है. पाकिस्तान में आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है, चलें आपको बता देते हैं, जिन्होंने इंटरनेट को पाकिस्तान में लाने के लिए मिड 80s अपना रोल प्ले किया और फिर उसके बाद मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान को इंटरनेट की डोमेन्स के ऊपर और इंटरनेट के मैदान के अंदर एक नुमाया मकाम दिलवाएं. हम .pk जो पाकिस्तान की डोमेन है, जिसके ऊपर डिफरेंट वेबसाइट्स आप देखते हैं, उसके बनाने वाले और फिर उसके साथ साथ अभी एक पाकिस्तान 100 का मंसूबा साथ लेके चलने वाले इमरान साहब की बात करें, जो कि इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं. इमरान अनवर साहब वो जदीद टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं. इंटरनेट को पाकिस्तान में किस तरीके से बेहतरीन इस्तेमाल किया जा सकता है और फ्यूचरिस्टिक अप्रोच क्या हो सकती है, इस सारी सूरत हाल पे आपने इमरान अनवर साहब को मदऊ किया है. अमेरिका से बराह रास्त हमारे साथ मौजूद हैं, ऑल द वे फ्रॉम फ्लोरिडा हमारे साथ मौजूद है इमरान अनवर साहब. सबसे पहले तो खुश आमदीद, बहुत बहुत. हम आपको गुड मॉर्निंग तो विश नहीं कर सकते, लेकिन स्टिल थैंक यू सो वी विश यू वेरी क्या आपने हमें ज्वाइन किया, थैंक यू वेरी मच. सबसे पहले तो हम ये जो मिड 80s में हमने मेंशन किया कि पाकिस्तान में इंटरनेट को एक लाने वाली शख्सियत के तौर पे आप ऑब्वियसली आपने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है. ज़रा इस हवाले से आगाज़ करते हैं आपके जर्नी का, देन फिर हम पाकिस्तान 100 के प्रोजेक्ट की जानिब पे आते हैं. ज़रूर. तो नंबर वन तो थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी. मैं बड़ा ममनून हूँ कि आपने मुझे ये मौका दिया कि पाकिस्तान में आपके नाजरीन, सामीन और तमाम जो दोस्त ये प्रोग्राम देखते हैं उनसे आज डायरेक्ट बात हो मेरी. मेरा जी प्लीज बोलिए. प्लीज कंटिन्यू. हाँ, तो जो आपने इज्जत अफजाई की ये करके, जाहिर है इंटरनेट पाकिस्तान में एक दिन आना था, तो ये अल्लाह की तरफ से ये मुझे मौका मिला कि सबसे पहले ही मैंने इसका काम शुरू किया. और उस वक्त 1989 की बात है, लेट 80s की, जब मैं कोलंबिया यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप मिली तो मैं अमेरिका पढ़ने के लिए आया. वैसे मैं लाहौर से UET लाहौर से इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर हूँ मिड 80s में 1984 तक. जब मैं अमेरिका में आया तो मैंने देखा कि ईमेल उस वक्त स्टार्ट हुई थी, लेकिन सिर्फ एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस में, सिर्फ तालीमी इदारों में और हुकूमत के कुछ इदारों में थी. कमर्शियल इंटरनेट जो है वो अमेरिका में भी शुरू नहीं हुआ था. लेकिन मैंने तब से काम शुरू किया था कि ये चीज़ पाकिस्तान लानी है. हालांकि उस वक्त पाकिस्तान में काफ़ी सख्तियाँ थीं, काफ़ी मुश्किलात थीं, लेकिन उस वक्त मैंने जिन लोगों को अपने साथ भी बाद में मिलाकर पार्टनर बना के चलाया साथ, उस वक्त वो भी नहीं समझते थे. उनका कहना था कि 30 साल 40 साल तक पाकिस्तान में इंटरनेट नहीं आएगा. और मुझे यकीन था कि अगर एक आदमी हिम्मत करे तो कौम के सामने छोटे से एक दरवाज़ा, एक कंप्यूटर के साथ भी काम शुरू करे, तो कौम ये है इंटेलिजेंट, कौम है मेहनती, कौम है क्रिएटिव. और पाकिस्तानियों को टेक्नोलॉजी एक दफ़ा प्रोवाइड कर दें, उस पर वो आगे से आगे चलते जा सकते हैं. और हम उसके 25 साल आगे जो चलना है, उसके लिए मैं आज आपसे बात कर रहा हूं. ठीक है इमरान, ये जो बड़ी ज़बरदस्त बात है, एक तो हमें बड़ा अच्छा लगा, कम से कम उस टाइम आपने कोशिश की और आप उनको विद योर आइज आप देख रहे हैं कि किस तरीके से चीज़ें चल रही हैं. आप थोड़ा सा इस पाकिस्तान के सफ़र को भी अगर मैं आपसे पूछूं, क्योंकि फिर आपने बड़ा क्लोजली ऑब्जर्व किया होगा कि कैसे पाकिस्तान आगे बढ़ा. ये जो इनोवेशन हम लेकर आए विद द टाइम, जितना भी हमने इसके अंदर अचीव किया, क्या आप एक प्रो टेक होने की हैसियत से आप इसको समझते हैं कि बड़ी अचीवमेंट है पाकिस्तान की, या नहीं पोटेंशियल ज्यादा था, हमने कम किया? इस इनोवेशन को और पाकिस्तान के सफर को आप कैसे देखते हैं इमरान? बहुत बहुत अच्छा सवाल है आपका. पाकिस्तान उन चंद ममालिक में से है जहां पे CCTLD जिसको कहते हैं कंट्री कोड .pk, पाकिस्तान का जो कोड है, टॉप लेवल डोमेन, वो प्राइवेट सेक्टर में मैंने और मेरे पार्टनर ने शुरू की थी. और उसके बाद 25-30 साल से ये चल रही है हमारे साथ, 27 साल से हो गई बल्कि शायद. इस पीरियड में बहुत तरक्की हुई है, बहुत इंटरनेट बढ़ा है. एक लिहाज से अगर आप देखें तो हर पाकिस्तानी जिसके हाथ में इस वक्त सेल फोन है या टैबलेट है या कंप्यूटर है, वो इंटरनेट पे है. बल्कि अब तो स्मार्ट टीवी, बहुत से लोग आपके जो प्रोग्राम देख रहे होंगे अपने सैमसंग पे या LG पे, वो भी इंटरनेट कनेक्टेड टीवीज हैं. लेकिन इस वक्त जो है .pk पे मुझे बड़ा अफसोस है, हालांकि मैं उसके बानी अपने आप को समझता हूँ, और मेरा ख्याल है कि हमने .pk का जो पोटेंशियल है वो पूरी तरह नहीं पूरा किया. उसमें जाहिर है मेरे साथी और मैं उसमें कसूरवार हैं
کہ ہم نے اس کو اتنا نہیں بڑھایا کیونکہ ظاہر ہے ہمیشہ خطرہ رہتا تھا کہ اس وقت کی حکومت کیا پالیسی اختیار کر سکتی ہے. لیکن ساتھ ساتھ پاکستان میں بہت سے لوگ ہیں جو بی پاکستانی اور بائی پاکستانی کا نعرہ تو لگاتے ہیں, لیکن جب آپ ان کا بزنس کارڈ دیکھتے ہیں یا آپ سائن بورڈ دیکھتے ہیں لاہور میں, کراچی میں یا کسی اور شہر میں, اس پہ gmail.com کا ایڈریس ہوگا یا کسی اور ویب سائٹ کا ایڈریس ہوگا. تو جب تک ہم خود .pk کو اپنائیں گے نہیں, اس وقت تک ہم اس کا پورا پوٹینشیل نہیں بڑھا سکتے. اور مجھے اور میرے پارٹنر کو بہت ضروری ہے کہ ہم بھی اس کو بہتر بنائیں. .pk نے اپنا پوٹینشیل پورا نہیں کیا. PKNIC جو ادارہ اس کو چلاتا ہے, مینج کرتا ہے, اس نے اپنا کام پورا نہیں کیا, اور اس پہ میں سرکاری اداروں کے ساتھ مل کے کام کر رہا ہوں کہ اس کو بہتر کریں, کیونکہ یہ قومی اثاثہ ہے اور یہ ضروری ہے کہ اس کو پاکستان کی 100ویں سالگرہ تک ہم اس کو اتنا مضبوط بنائیں کہ نہ یہ عمران ہو نہ کوئی اور شخص ہو جس کے کنٹرول میں ہو, یہ ایک قومی اثاثہ ہے, سب مل کے چلائیں. ٹھیک ہو گیا. انصب جس طرح سے آپ نے خود کہا کہ ہم نے اس کے پوٹینشیل کو اس طرح سے یوٹیلائز نہیں کیا, اب آپ فردر اس پہ جو کام کرنے جا رہے ہیں, کیا آپ حکومتی اداروں کے حوالے سے آپ نے بات کی, آپ کو اس طرح سے سپورٹ مل رہی ہے کہ آپ اس کو جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک آئیڈینٹی بنانا چاہتے ہیں کیونکہ پاکستان کی اونرشپ ہونی چاہیے .pk کو لے کر, تو اس حوالے سے کیا فردر آپ کا پلان ہے کہ آپ اس کو بہتر کر سکیں گے؟ یہ بہت اچھا سوال آپ نے کیا. 30 سال سے جب سے بھی یہ کام میں نے شروع کیا تھا, اس وقت سے پرائیویٹ سیکٹر میں .pk کی مینجمنٹ ہونے کے فوائد بھی بہت تھے, کیونکہ اگر آپ کو پتا ہے پاکستان میں کسی دن فوج آ سکتی ہے, کسی دن کوئی ڈکٹیٹر آ سکتا ہے, کسی دن کوئی کرپٹ حکمران آ سکتا ہے, تو ہم نہیں چاہتے تھے کہ .pk کو ویپنائز کیا جائے. کوئی حکومت آئے آج پالیسی چینج کر دے کہ تمام ویب سائٹس بند کر دیں, صرف 10 لوگوں کو دیں, کوئی اور آئے جو کہے کہ سب کچھ بند کر دو, صرف میری تصویریں چلاؤ. تو اس لیے اس کا پرائیویٹ سیکٹر میں ہونے کا پاکستان کو فائدہ ہوا. لیکن ساتھ ساتھ پرائیویٹ سیکٹر میں چاہے میں ہوں چاہے میرے پارٹنر اشر ہوں, ہم لوگ جو ہیں وہ انڈیویجولز امریکن شہری ہیں, ہم امریکہ میں ہیں, پاکستانی ہیں ظاہر ہے, لیکن امریکہ میں رہتے ہیں, امریکہ میں کام کرتے ہیں. یہاں سے ہم نے پیسے کما کے پاکستان میں خرچ کیے اس کو چلانے کے لیے. لیکن لانگ ٹرم ظاہر ہے زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے. میں ایک ایسا سسٹم بنانے کی ضرورت ہے کہ پرائیویٹ اور گورنمنٹ کا جو ہے وہ مل کے پارٹنرشپ ہو, اور ادارہ ایسا ہو اس کو چلائے جو ملک سے باہر اس لیے ہو کہ انڈیپینڈنس رہے, لیکن ساتھ ساتھ جو سٹیک ہولڈرز ہیں, PTA ہے, منسٹری آف IT ہیں, یہ بڑے پازیٹیو رول پلے کر رہے ہیں. یہ پچھلے سالوں میں ان کا رول پازیٹیو نہیں ہوتا تھا. جو اس وقت ان کی لیڈرشپ ہے وہ بہت سمجھدار ہے, اور مجھے ان کے ساتھ مل کے بہت خوشی ہوئی, کیونکہ وہی سمجھتے ہیں جو ہمارے خوف تھے, جو ہماری فکرات تھیں, اور لیکن ساتھ ساتھ ظاہر ہے وہ پاکستان کے. ٹھیک ہے. اچھا عمران, میں آپ سے یہ جو پاکستانی ینگسٹرز ہیں اس وقت, چونکہ IT کے اندر یا IT ایکسپورٹس کو لے کر پاکستان کے اندر بڑا پوٹینشیل موجود ہے, لیکن وی آر جسٹ اپ ٹو a few millions اور a few billions. پوٹینشیل بہت زیادہ ہے, اور ہم سے بہت زیادہ بڑی پوٹینشیل کے اندر بھارت جیسے ممالک, بنگلہ دیش جیسے ممالک اپنی IT ایکسپورٹس کر رہے ہیں. ایک تو آپ اس پوٹینشیل کو, یہ جو ان ٹیپ پوٹینشیل ہے, اس کو ہم کیسے مزید ایکسپلور کریں, اس کو کیسے مزید استعمال کریں اپنے فائدے کے لیے, اپنی اکانومی کے فائدے کے لیے, اس کے لیے کیا تجاویز ہیں آپ کے پاس, اور کیا حکومت نے اب تک جو اقدامات کیے ہیں وہ کافی ہیں, یا آپ کے پاس بینگ ایکسپیرٹس ہی تجاویز ہیں جو آپ ہمارے سامنے رکھ سکتے ہیں کہ اس پہ عمل کر کے ہم IT انڈسٹری کو فروغ دے سکتے ہیں پاکستان میں؟ زبردست سوال آپ کر رہے ہیں, اور مجھے ظاہر ہے میں ایک ادنا سا پاکستانی ہوں جس کو خوش نصیبی ہوئی کہ اس موقع پہ آپ سے بات کرنے کا یہ موقع مل رہا ہے مجھے. پاکستان میں جتنا پوٹینشیل ہے, ہم حالانکہ بھارت کا ایک بہت, ہندوستان جس کو مارکیٹنگ کے طور پہ انڈیا کہتے ہیں, ہندوستان نے جو پوٹینشیل بنایا ہے, ان کی آبادی ہم سے کہیں زیادہ ہے, لیکن ان کی جو کریٹیوٹی ہے ہم سے کہیں کم ہے. اور مجھے اس بات پہ افسوس ہوتا ہے کہ جو پاکستانی کریٹیوٹی ہے وہ اکثر چیزوں کو توڑنے میں استعمال ہوتی ہے, سافٹ ویئر کا لائسنس بریک کر لیا وغیرہ, نہ کہ انٹلیکچوئل پراپرٹی کریٹ کرنے میں. تو یہ ایک ایسی چیز ہے جو نہ کوئی پالیسی چینج کر سکتی ہے, نہ عمران نہ آپ. ہم سب کو مل کے یہ سوچنا ہے کہ ہمارا جو پوٹینشیل کریٹیوٹی کا ہے, نئی چیز بنانے کا ہے, نئی کتاب, نئی فلم, نیا میوزک, نئی سافٹ ویئر ویب سائٹ, نیا بزنس, یہ تمام چیزوں کا پوٹینشیل پاکستان جتنا اس پورے خطے میں جو ہے دنیا کے کسی کے پاس نہیں ہے. اور یہ ہم سب کا فرض ہے کہ ہم سب اس پہ مل کے ساتھ کام کریں. ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ ساتھ ہم, چونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے, ہم چاہیں گے پاکستان 100 کا جو آپ کا پروجیکٹ ہے اس کے حوالے سے بھی بتائیں کہ یہ پروجیکٹ ہے کیا, اور آپ اس کو کس طرح سے آپریٹ کرنے جا رہے ہیں. تو ایک تو میں اس کو کہوں گا کہ پروجیکٹ نہ سمجھیں, اس کو میرا مشن سمجھیں. میں جب اپنے ارد گرد دیکھتا ہوں تو پاکستان میں 30 سال میں انٹرنیٹ نے جتنی ترقی کی, اس وقت کے لوگ جو نہ کہنے والے تھے وہ پیسے کما رہے ہیں اس سے, لیکن
जितना पोटेंशियल हमारा भी है वो तो भी हमने टच नहीं किया। मेरी ख्वाहिश ये है कि हम अगर आज अब इस साल में 2022 में एक 25 साल मिशन पे चलें, प्रोजेक्ट नहीं मिशन पे चलें, आज से 25 साल बाद 2047 में हमारा मुल्क 100 साल का हो जाएगा। उस वक्त हम किस लेवल पे पहुंचे होंगे, किस इंडस्ट्री में, सनत में, माशियात में, तालीम में, इल्म और किताबों में, लिखने में, पढ़ने में, पेंटिंग्स में, दुकानें चलाने में, नई चीजें बनाने में, इन तमाम चीजों का मिशन हम बना के अगर चलें तो मेरा मिशन ये था कि तमाम गवर्नमेंट के इदारों के साथ मिलकर और प्राइवेट सेक्टर में और स्टेक होल्डर्स और मीडिया के साथ मिलकर और अवाम के साथ मिलकर और इंटरनेट पायनियर्स और एंटरप्रेन्योर के साथ मिलकर हम हर फील्ड के गोल सेट करें कि अगले 5 साल में हमें कहाँ तक पहुंचना चाहिए, 10 में कहाँ तक पहुंचना चाहिए और 25 साल में कहाँ तक पहुंचना चाहिए। हो सकता है वो गोल्स चेंज हो जाए, टेक्नोलॉजी नहीं आ जाए उस वक्त, लेकिन अगर आज 25 साल का सफर हम नहीं शुरू करेंगे तो हम उसी तरह बातें करते रह जाएंगे 25 साल बाद जैसे हम 30 साल से कर रहे हैं। बड़ी इन्फॉर्मेटिव और बड़ी ज़बरदस्त आपकी थॉट्स हैं, बड़ी ज़बरदस्त आपकी बातें हैं। अल्लाह करे जो आपके प्लान्स हैं, एज यू सेड इट्स अ मिशन, अल्लाह करे आपको इसमें कामयाबी मिले। इट्स अ प्लेजर टू हैव यू इमरान अनवर साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन हुए फ्रॉम USA एंड उम्मीद करते हैं कि आने वाला वक्त पाकिस्तान के लिए भी और आपके .pk के लिए, जो कि हमारा .pk भी है, इसके लिए बहुत बेहतर हो। सो .pk के मौजूद और पाकिस्तान में इंटरनेट के फ़रोग के लिए काम करने वाले इमरान अनवर साहब हमें लाइव ज्वाइन कर रहे थे। और जो इनके आइडियाज़ हैं अगर उनको एग्जीक्यूट किया जाए तो पाकिस्तान इस वक्त जिस क्राइसिस का अनफॉर्चुनेटली शिकार है, फॉर द लॉन्ग टर्म ये जो प्लान हमें बता रहे हैं उससे पाकिस्तान की ओवरऑल IT के शोबा हो या दीगर शोबे हो उसमें बहुत हेल्प हो सकती है। तो इस पे जो इनका मिशन है अल्लाह ताला इनको कामयाब करे। पाकिस्तान के अगर आप जितने कर्जे हैं पाकिस्तान के ऊपर, IT के अलावा, इंटरनेट के अलावा और कोई हल नहीं है हमें कम से कम नजर आता फिजिकली जो पाकिस्तान के इस बोझ को कम कर सके। इसी के जरिए पाकिस्तानीज़ कैन मेक मोर डॉलर्स एंड अपने कर्जे उतारने में हमें हेल्प हो सकती है और कर्जे उतरेंगे तो आज़ादी आएगी, असल आज़ादी। तो ये बहुत ज़रूरी है।